बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरफराज और मकबूल जान के साथ। नाजरीन, वफाकी कबीना ने कौमी सलामती पॉलिसी की हतमी मंजूरी दे दी है और सबसे बड़ा इसका फीचर ये है कि कौमी सलामती को कौम की मैशियत के साथ और आम आदमी की माशी हालत के साथ मुंसलिक किया गया है कि माशी तौर पर अगर यहाँ की आवाम सिक्योर होंगी तो मुल्क की सिक्योरिटी की भी उतनी ही ज़मानत दी जा सकती है। कितना बड़ा कदम है, इस पर आज बात करेंगे। और साथ ही ये नई जो एक बुरी खबर सुनाई जा रही है हुकूमत की तरफ से, वो है मिनी बजट के हवाले से इतलात हैं कि वो पेश किया जा रहा है और ख़ुद हुकूमत की जो इत्तेहादी पार्टीज़ हैं इस हवाले से इस मामले पर नाला नज़र आती हैं और उनका ये शिकवा है कि उनको एतमाद में नहीं लिया गया इस मामले पर। इस पर करेंगे बात। साथ ही जिक्र करेंगे भारत का, जहां मसीही आवाम के साथ एक इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है। और ताज़ा तरीन खबर यह है कि मदर टेरेसा फाउंडेशन के अकाउंट मुंजमद कर दिए गए हैं। इससे पहले भी ऐसे कई वाक़यात सामने आए हैं और आलमी बरादरी इसको किस तरीके से ले रही है, इस पर करेंगे बात। और प्रोग्राम के आखिर में जिक्र होगा राना शमीम केस का कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब और ये सब जिक्र कर लेते हैं कौमी सलामती की पॉलिसी का, जिसके अंदर जो मेन उसका नुक्ता है कि अगर मैशियत ताकतवर नहीं तो सलामती की गारंटी नहीं हो सकती। जब तक आम आदमी माशी, समाजी और कानूनी हालत से मुतमईन नहीं होगा, मुल्क की सिक्योरिटी को खतरा लाहक रहेगा। देखिए, आज आम आदमी पर फोकस किया गया है सलामती जो वो पॉलिसी है उस हवाले से। को आम आदमी और ना मीडिया को इसका अंदाजा है कि मुल्क किस जगह पे खड़ा है। आज मैं नस्ट में था और नस्ट में इशफाक हुसैन साहब जो हैं वाइस चांसलर हैं, ठीक है, उन्होंने बकायदा इंट्रोड्यूस भी मुझे कराया, कंडक्ट भी कर रहे थे। मैं जब स्टाफ कॉलेज में कर रहा था, थीसिस तो सुपरवाइजर भी थे हमारे। सही है। उनको मैंने जब डिस्कस किया तो उन्हें एक फ़िक्रा बोला, बड़ा अजीब व गरीब खौफनाक फ़िक्रा। तो साहब, हम बचपन में जॉन परकिंस की किताबें पढ़ा करते थे, कन्फेशंस ऑफ इकोनॉमिक हिटमैन। अच्छा। और हमें अंदाज़ा नहीं होता था कि मुल्क ऐसे भी तबाह किए जा सकते। पाकिस्तान ऐसे ही तबाह हुआ है और हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ कि हम तबाही के गड़े की तरफ कितनी तेजी के साथ जाते रहे। 116 अरब डॉलर जो हैं ये आपका है एक्सटर्नल डेट। सही है। और 204.77 अरब डॉलर है आपका इंटरनल डेट जो आपने मुल्की कर्जों से लिया। अच्छा, आप इसको अंदाजा लगाएं ये कैसे हुआ और ये पैसा कहाँ खर्च हुआ 70 सालों में। 70 साल में तो छोड़ दें, ये पैसा खर्च होना शुरू हुआ है 1980 ऑनवर्ड। ये पैसा कहाँ खर्च हुआ वो खैर कहानी लंबी सुनाएंगे, लेकिन सिक्योरिटी इसलिए वाबस्ता हो गई है कि जॉन परकिंस ये कहता है कि जिस वक्त हम किसी मुल्क में जाते हैं तो हम उनको इंफ्रास्ट्रक्चरल कर्जे देते हैं। सही है। मोटरवे बनवा लो, एयरपोर्ट बनवा लो, फलां बनवा लो। हम उनको सब्सटैंशियल कर्जे नहीं देते, हेल्थ में कर्जा नहीं देते, एजुकेशन में कर्जा नहीं देते, जहाँ साइंस टेक्नोलॉजी में कर्जा नहीं देते, किसी बड़ी फैक्ट्री लगाने के लिए कर्जा नहीं देते, इंफ्रास्ट्रक्चर पे देते हैं। उस होता क्या है, मोटरवे से गुजरे 1 करोड़ बंदा भूखा, इधर 1 करोड़ भूखा। लेकिन जब एक GDP लेवल जो है 50% से ऊपर हो जाता है तो हम अपने हॉक्स को भेजते हैं। वो मुल्क से कहते हैं कि अब फलां चीज़ हमें दे दो, फलां चीज़ हमें दो, बस हमें कॉर्पोरेट फार्मिंग करने दो, हमें फलां वाली माइन दे दो, हमें फलां वाली चीज़ें दे दो। इस तरह की चीज़ें हम उनसे लेते हैं। वो जब नहीं मानते तो फिर हम असैसिनेशन करते हैं, लोगों को मारते हैं। उसने कहा 4 एक कम से कम सदूर जो थे साउथ अमेरिका के, वो मेरे सामने मारे गए। फिर नहीं होता, फिर हम अंदर दाखिल हुए, जैसे हम इराक में दाखिल हुए। पाकिस्तान के पास देखने के लिए क्या है? नथिंग। सिर्फ एक, दैट इज न्यूक्लियर प्रोग्राम। कोई और चीज नहीं है आपके पास। और अगर आप इस वक्त सिक्योरिटी को इसके साथ नथी नहीं करते तो आपका न्यूक्लियर प्रोग्राम दैट यू हैव टू सेल इट आउट। फिर देन ये आपको कैप करना पड़ेगा। ये बहुत बड़ा खतरा है। ये आर्म सिक्योरिटी पॉलिसी जो हमारे सामने आ गई है, बहुत बड़ी पॉलिसी है। और पहली आपका इस वक्त GDP से भी ज्यादा कर्जा हो चुका हुआ है। और ये GDP से और सबसे बड़ी बात बताऊं आपको, इमरान खान इज द मोस्ट फेलियर प्रोजेक्ट ऑफ दिस कंट्री। वो समझते थे कि इसका इंटरनेशनल एक्सपोजर है,
بہت اس کے ساتھ پیسے آئیں کچھ ہے، گے، پیسہ آئیں گے، برسات ہو چیزیں جائے گی آئیں گے، ڈالروں کی، برسات ہو جائے گی، یہ الٹ ہو کرنے کو اس کو الٹ اس لیے ہوا ہے کہ اس کے اندر پرسنل ایڈمنسٹریٹو ایکومن نہیں تھا. ایک چیز ہوتی ہے ایک آدمی جو ہے وہ صرف تقریروں سے یا نعروں سے یا خوبصورت گفتگو سے ہینڈسم ہونے سے تو نہیں آگے بڑھتا. اس وقت ایک سیریس تھنکنگ سر ہو رہی ہے، کیونکہ اگر یہ ملک ہے تو میں ہوں، یہ 18ویں ترمیم، یہ فلانی ترمیم، یہ کچھ نہیں ہے اگر یہ ملک نہیں ہے. صحیح ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس اکانومک کرائسس سے کیسے نکلیں گے. یعنی آپ اس وقت اسٹیٹ بینک سے بورو نہیں کر سکتے. آئی ایم ایف نے تالے لگا دیے. آپ کو مجبور کر دیا کہ اسٹیٹ بینک کو خود مختاری دو. اسٹیٹ بینک سے آپ میں آج ایک اور بات بتاؤں، رضا باقر صاحب اگر سن رہے ہیں، قائد اعظم کی جو تقریر ہے اسٹیٹ بینک کے اوپر، میں جو پہلی میں ان کی ویب سائٹ پہ گیا ہوں، جتنے اینٹی ویسٹ فکرے قائد اعظم کے اس میں نکال دیے گئے. آج جو صبح جو نیسٹ میں تقریر کرنے کے میں تقریر نکالی، میں وہ اوریجنل پڑھی ہوئی تھی، ویب سائٹ سے غائب. یہ کیا بدماشی مطلب ہو رہی. تو اسٹیٹ بینک کو خاص طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ اب ہوتا یہ تھا کہ نارملی ہم نوٹ چھاپ کے گزارا کر لیا کرتے تھے. ایک یہ ہو گیا. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ اپنے پیسے پورے کرو جی، ہمارا قرضہ دے دو. پاکستان کل بھی کہا تھا، آج بھی کہا تھا، پاکستان کو ایک اسٹرانگ لیڈرشپ کی ضرورت ہے. ایک یونیفائڈ لیڈر کی، یا تو اسٹرانگ لیڈر کی ضرورت ہے، یا آپ سارے لوگ مل کے کہیں کہ جی ہم اس ملک کا قرضہ پہلے اتار لیں، پھر الیکشن لڑتے رہیں گے، پھر لڑائیاں کرتے رہیں گے. کہ آپ اس وقت اس مقام پہ ہیں کہ آپ بلو آئیڈ بوائے آف دا ورلڈ ہیں. اس وقت آپ امریکہ کو بھی آپ کے رشتے چاروں طرف سے آ رہے ہیں. آپ وہ دلہن ہیں کہ جو روسی کے مقام پہ بہترین جگہ پہ فائز ہیں. آپ کبھی سوچا تھا کسی نے کہ اتنا بڑا بل، یعنی ریگن کے بعد اتنا بڑا بل جو ہے وہ امریکہ میں پاس ہوا ہے. آج وہی ڈسکشن وہی ہو رہی تھی کہ آپ پاکستان کو ہم بیچیں کیسے کہ ہمارے یہ قرضے اتر گئے. چین بھی یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہے، ساری شورٹی ایوری تھنگ. روس کرنے کو تیار ہے، باقی لوگ کرنے کو تیار ہے. نہیں تو ہمارے منتخب وزیر اعظم صاحب موجود ہیں، کیبنٹ موجود ہے، لیڈرشپ موجود ہے، تو یہ کیوں نہیں اس کو مارکیٹ کر سکتے؟ سر اصل کیوں نہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں اہلیت نہیں ہے. اہلیت نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ خوف زدہ کیا ہوا ہے. یہ نہ کرنا، وہ نہ کرنا. میں نے بیوروکریٹس کو دیکھا ہے. عمران خان سب تک کس نے خوف زدہ کیا ہوا ہے؟ بیوروکریسی نے خان صاحب کو خوف زدہ کیا ہوا ہے. سر اگر دیکھیں میری بات اگر آپ کے یہ سارے قرضے چلتے ہیں، ہوتا کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں بیوروکریسی کے اندر، ایون ملٹری بیوروکریسی کے اندر، باقی آپ کیا سمجھتے ہیں ان کے بندے؟ خان صاحب خوف زدہ ہونے والی چیز ہے ویسے کہ جی بیوروکریسی نے ان کو اتنا ڈرا دیا. خان صاحب اس بات پہ خوف ہے، خان صاحب اس بات پہ خوف کا اگر میں نے یہ سٹیپ لے لیا تو مسئلہ نہ بن جائے. میرا خیال ہے خان صاحب تو کھل کے سٹیپ لیتے ہیں. نہیں، کھل کے سٹیپ آپ دیکھیں نا، پوری دنیا ان پر آ پڑی کہ جناب بزدار صاحب کو تبدیل کریں. کیا انہوں نے؟ سر سٹیپ تو لیا ہوا. کدھر سے کدھر. سر جہاں اڑ جائے تو اڑ جاتا ہے. سر یہ بزدار، یہ ورلڈ بینک، آئی ایم ایف ہے، یہ جاگیر ترین لوگ نہیں ہیں، ان پہ خان صاحب چرچا ہوتا ہے. جو آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ بیوروکریسی لے کے گئی ان کو کہ خان صاحب جائیں؟ ہاں، اگر بیوروکریسی کھڑا کر دیتی اس وقت کہ ہم نے نہیں جانا آئی ایم ایف کے پاس. 10,000 تو عثمان صاحب مثالیں دی ہیں آپ کو. میں آج ان کو اشفاق صاحب کو یہ کہتا، میں نے کہا کبھی کسی نے ان کو پڑھایا ہے ٹوساں کی موومنٹ کیا تھی؟ ان کو پڑھایا اپنا نیکراگوا نے کیا کیا تھا؟ ان کو پڑھایا ایکوڈور نے کیا تھا؟ عثمان صاحب کہتے ہیں وہ سنے تو تب ہے نا. اور سب سے بڑا جائے کہ آپ کو ایکسس نہیں ہونے دیتے یہ لوگ. اچھا، ان ساروں کے مفادات ویسٹ کے ساتھ وابستہ ہے. کسی کے بچے وہاں پر پڑھ رہے ہیں، کسی کی شادیاں وہاں پر ہوئی ہے، کسی کا کاروبار وہاں پر چل رہا ہے، کسی کے رینچز وہاں پر لگے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم پاکستان اسی طرح کرچز میں رہے. ان کو کوئی دلچسپی نہیں. ڈاکٹر قدیر خان کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے جب میں یہاں پر آیا تو منیر احمد خان بیوروکریٹ تھا، تو میں نے کہا کہ میں نے اس کام کے لیے مجھے 4,500 روپے پہ رکھ لیا. تو روز مجھے کہتا تھا، روز اس کتاب میں لکھتا ہے یہ بھٹو کا دماغ خراب ہے، ایٹم بم بنانا ہے، ایٹم بم بنانا ہے. کھاؤ عیش کرو. یہاں بھی یہی ہوتا ہے، یہ دماغ خراب ہے پاکستان میں. یار کبھی ہم دنیا میں نکل سکتے ہیں سپریمیسی سے؟ خان صاحب کیا بات کرتے ہیں؟ یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے، دنیا میں سارے ایسے چلتے ہیں. سعودی عرب نکلا ہے، قطر نکلا ہے، دبئی نکلا ہے، یہ نکلا ہے. سر ان کے ساتھ ہی ہم نے چلنا ہے، انہی کے ساتھ. آپ چائنا کو دیکھیں کتنی ریگریسو فورس ہے، نہ ہم زبان جانتے ہیں، نہ ہم یہ کرتے ہیں. ہمارے بچے کہاں جا کے پڑھیں گے؟ ہم کیا کریں گے؟ ہم دنیا سے الگ ہو جائیں گے. پتہ ایسی اس کے سامنے تعبیر. یہ تو میں نے دیکھا ہے ان کو ساروں کو بات کرتے ہوئے. اور یہی صورت ہے. اچھا چلے، اب آئے گا. آپ نے فیصلہ کر لیا، اب آپ کہتے ہیں کہ لیڈرشپ وہ نہیں ہے، تو لیڈرشپ کہاں سے آنی ہے؟ سر لیڈرشپ نہ ہو، کنسنسس پیدا کیا جاتا ہے. کون کرے گا؟
ये भाई आप तो साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। खान साहब तो नहीं कर सकते कि मैंने वही शहबाज कहा ना, शरीफ के खान साथ साहब नहीं इज अ बैठना। फेल्ड प्रोजेक्ट, खान साहब इज अ फेल्ड प्रोजेक्ट ऑफ द डेमोक्रेसी। अच्छा चले, आप ताज़ा ताज़ा इस्लामाबाद से आए हैं, कोई खबर लेके आए हैं कि अब चले ये तो फेल हो गए, अब अगला कौन है जो आगे कामयाब मेरी करे? बात, इस मुल्क का जो जेनेसिस है ना, उस जेनेसिस की बुनियाद के ऊपर आप ये समझें कि जो आपका स्ट्रक्चर बन चुका हुआ है, उस स्ट्रक्चर ऐसा ही है कि जो रूअन्स के जो उसने कहा था ना ली कुआन यू ने, इफ यू डू दिस थिंग विद दिस कंट्री इज गोइंग टू द डॉग्स, दिस कंट्री इज गोइंग टू बी द रूअन्स, ये तबाह हो जाएगा। आप देखें, आप 80 वे फॉरवर्ड क्या है, हम कैसे सर निकलें? वे फॉरवर्ड आपको नेशनल कंसेंसस करना पड़ेगा, वरना इस तरह नहीं ये मुल्क चलता। सिंध के अंदर बंदा हुआ बैठा के बंदा कहता है कि मैं, अपोजिशन ने तो 3 साल पहले कहा था कि हम वो करते हैं माशी। उस्मान साहब ये इसलिए कह रहा हूं कि इससे फेल प्रोजेक्ट। अब यानी आपकी यानी 400 जंक ऑफ द पीपल जिनको 10% अवाम की अक्सरियत वोट हासिल था, उन्होंने मिलकर 18th अमेंडमेंट लेके आए। सिंध में बंदा बैठा हुआ कहता है मैं पंजाब का अल्लामा इकबाल नहीं पढ़ता हूं, पंजाब में बैठा पता मैं शाह अब्दुल लतीफ उठाई नहीं पढ़ता हूं, वो कहता है मैं रहमान बाबा नहीं पढ़ता हूं, वो कहता है यार आपने मुल्क चलाना है कि यहाँ आपने 4 इंडिपेंडेंट स्टेट्स लानी है। आपने एनएफसी की सूरत हाल ये है कि आपने अच्छा ऊपर से मिनी बजट भी आ रहा है, वो अब आ रहा है, अब आ रहा है, मिनी बजट भी आ रहा है। अच्छा मिनी बजट देखिए, अब अंदाजा करें, इमरान खान साहब, मैं आज वही फाइनेंस वालों से बात कर रहा था, मैंने कहा तुम लोग खान साहब को ये क्यों नहीं आइडिया देते कि ये सारा कुछ टैक्सेस लगते रहते हैं, पूरा साल लगते रहते हैं, हमेशा लगते हैं, ये मिनी बजट खास तौर पे नाम लेके जलील होने की जरूरत थी, लेकिन नहीं, उन्होंने करवाना है जलील। अब क्या चलें जी, अब देखते हैं अवाम का क्या हाल होता है, इस मिनी बजट में क्या मुश्किलात नई अवाम के लिए आ रही हैं, देखते हैं। यहाँ पे लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे भारत।